चौकड़ी खान सोपोर के निवासियों ने गुरुवार सुबह जल शक्ति विभाग के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। बता दें कि पटन गुस्साई प्रदर्शनकारियों ने सोपोर मंडी रोड को एक घंटे के लिए ब्लॉक कर दिया, जिसके कारण सैकड़ों लोग विशेषकर छात्र काफी देर तक रुके रहे। इसी बीच जल शक्ति विभाग के कर्मचारी, एडीसी कार्यालय की टीम और डियो फ्रूट मंडी बिलाल अहमद मौके पर पहुंचे और गुस्साई प्रदर्शनकारियों को शांतिपूर्ण तरीके से शांत किया, जिसके बाद यातायात बहाल हो सका। شوق یتھ بہنس کھین بی پریت کھانا یتھ مشکل کھانا ہپ بیمار سکول سکول چیز اس ما شوق یتھ بند کر مگر اس پانس سختی ونیک تامت ووت اس تروہ وری ان ونان آمت پی ایچ ای والے ہمو چھ زان سون یہ گورا کورمت نس پاور نس آب تروہن ورین مجھ چھتو اس ریش ون ون ونکس کت پہ ون گرا آنا غریب علاقہ مطلب خامت غریب سہ کتنی آ 300 روپیہ